प्यारे दोस्तों, एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में जाने लगी तो बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत दी कि बेटा, ये जो गार है जहाँ हम रहते हैं, इससे बाहर नहीं निकलना, क्योंकि मैंने सुना है कि इस जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे बच्चों को खा लेता है। इस तरह से उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा और समझा दिया, जैसे एक माँ अपने बच्चों को समझाती है। लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को बहुत देर हो गई खाना ढूंढने में, तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे और वो शेर तो मौके की तलाश में था, भूखा था, ललचाई हुई नजरों से देख रहा था। उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नोकीले दांत निकाल कर इन दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे, लेकिन उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी। तो बकरी समझ गई और तड़प कर रह गई। वो क्या कहती कि फितरत के हाथों मजबूर होकर एक दरिंदे, एक जानवर ने मेरे बच्चों को खा लिया है। बकरी रोती रही और आसमान की तरफ देखती रही और कहती रही, ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे छीन लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, लेकिन मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन इस शेर ने मेरे साथ बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत आ गई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उस बकरी से दोबारा एक और इम्तिहान लेना था और देखना था कि बकरी की फितरत क्या है। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि क्या करूं, मेरे बच्चे तो नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी के रोने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द की वजह से तड़प रहा हो और कह रहा हो कि मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो एक बहुत छोटा बच्चा था, ऐसा लग रहा था जैसे अभी अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के भी काबिल नहीं है। वो बीमार भी लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार देखकर नजरअंदाज कर लिया और उससे नजरें चुरा ली कि मैं इसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा, और एक शेर ने ही मेरे बच्चों को खा लिया था। नहीं नहीं, अब मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी इस शेर के बच्चे को नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम उसके दिल में ख्याल आया कि शेर ने तुम्हारे बच्चे को खा लिया था, लेकिन तुम एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकते। अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, और मोहब्बत तो हर किसी के साथ होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, ये किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस यही ख्याल दिल में आना था कि उस बकरी को शेर के बच्चे पर रहम आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई कि ये बहुत भूखा है और कोई भी इसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को अपना दूध पिलाया। इतनी देर में बारिश भी रुक गई। बकरी ने गार में उसको रख कर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं ये शेर का बच्चा अकेले यहाँ पड़े पड़े मर ना जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई और 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल करने की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा कि शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूँ। लेकिन फिर बकरी को उस पर रहम आ गया कि ना जाने इसके माँ बाप कहाँ हैं। ये बेचारा अकेले घबराएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ना बन जाए। चुनाचे बकरी उसे घर ले आई, जहाँ अब शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि अब वो उसकी माँ बन गई थी, यानी पालने वाली माँ बन गई। बकरी ने बड़े प्यार से उसे पालना शुरू कर दिया। वो उससे बहुत मोहब्बत करती और उसे अपने सीने से लगाए रखती। अल्लाह तबारक व तआला ने बकरी को 2 बच्चे दिए, यानी बकरी के अपने भी बच्चे पैदा हो गए। लेकिन उसने अपने बच्चों में और शेर के बच्चे में कोई फर्क नहीं किया, बल्कि उसी तरह प्यार करती रही। वो शेर का बच्चा यही समझ रहा था कि ये बकरी ही मेरी माँ है। वो हमेशा उसे माँ समझकर उसके साथ रहा करता था। जब शेर बड़ा हो गया और बकरी बूढ़ी हो गई, तो बकरी के दिल में अक्सर ये डर लगा रहता था। उसको खौफ आ जाता था कि मैंने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर भरोसा करते हुए एक माँ बनकर इस शेर के बच्चे को पाला है। लेकिन इसको बचपन में ये बात मालूम नहीं थी, और जब ये जवान होगा तो इसे मालूम होगा कि मैं बकरी हूँ और ये शेर है, और शेर का काम तो बकरी को खाना है और अपने से कमज़ोर जानवरों पर हमला करना है। बकरी ये सोचती कि क्या ये मुझे खा लेगा और मेरे बच्चों को भी खा लेगा, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती, या अल्लाह तेरी ज़ात पे भरोसा करते हुए मैंने इस शेर के बच्चे को पाला है, इसे मैंने माँ बनकर पाला है, इसका कोई नहीं था। ऐ अल्लाह, तू सबसे बड़ा हिफाजत करने वाला है।
اب اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دے۔ شیر اب جوان ہو چکا ہے، لیکن دوسری طرف شیر بکری کا بہت خیال رکھتا تھا اور بکری سے کہتا تھا کہ تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور یہ جو میرے چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں میں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب میں تمہیں جنگل میں کہیں جانے نہیں دوں گا اور نہ ہی تمہیں کہیں جانے کی ضرورت ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری ہمیشہ اس کو دعائیں دیتی تھی۔ پیارے دوستو، اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کریمی دیکھی، محبت کا اب یہاں پر اثر دیکھیے۔ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی اور اس کے آس پاس اس کے بچے بھی کھیل رہے تھے کہ اچانک وہاں پر ایک بھوکا شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر جوان شیر تھا جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ سینہ تان کر شیر کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو اور میرے بھائیوں کو کچھ نہیں کر سکتے۔ اس پر وہ بھوکا شیر کہنے لگا، ارے تم تو میرے ساتھی ہو، ہمارا کام تو ان بکریوں کو اور ان کے بچوں کو کھانا ہے، یہ ہماری خوراک ہیں۔ تو جس شیر کو بکری نے پالا تھا وہ شیر کہنے لگا، تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری باتوں پہ یقین نہیں کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا، میرا کوئی سہارا نہیں تھا، اس وقت اس بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی تھی، اس نے مجھے بچوں کی طرح پالا، اور جب میں جوان ہو گیا ہوں اور تندرست ہو گیا ہوں تو کیا میں اس کو کھا لوں گا یا تمہیں کھانے دوں گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے دل میں اس بکری کی محبت ڈال دی، اور اس کو تو کیا، اس کے بچوں کو بھی تم ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ یہاں کوئی بھی جنگلی جانور ان کے گھر کو نہیں اجاڑ سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر یہاں حملہ کرنے آیا تھا وہ غرانے لگا اور کہنے لگا کہ تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اس سے اپنا پیٹ بھر لے۔ اس پر دوسرے شیر نے کہا کہ میں جانتا ہوں کہ تو اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے اور اس بکری اور اس کے بچوں کو کھانے آیا ہے، لیکن میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا۔ جس شیر کو بکری نے پالا تھا اس نے دوسرے شیر پر جھپٹا مارا اور اپنے نوکیلے دانت اس کی گردن میں لگا دیے اور اپنے دانتوں سے اس کی گردن دبا دی اور اسے مارتے ہوئے کہنے لگا، میں تجھے ختم کر دوں گا، تو اس بکری کا جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بکری کہنے لگی، میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین کرتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا تھا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا ہے۔ دوستو، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا اور وہ شیر اس کا بچہ بن کر رہ گیا اور اس کا بیٹا بن کے رہ گیا۔ تو دوستو، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا۔ دوستو، آج کل کے بچے تو ماں باپ کو کچھ بھی نہیں سمجھتے، اپنے ماں باپ کو عزت تک نہیں دیتے، حالانکہ وہ بھول چکے ہوتے ہیں کہ ان کے ماں باپ نے انہیں کتنی مشکلوں سے پالا ہوتا ہے۔ لیکن آج کل کے بچوں کو اپنے ماں باپ کی کوئی فکر نہیں ہوتی، کوئی قدر نہیں ہوتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے اور جنت کا دروازہ باپ کو بنایا ہے۔ آخر میں ہمارے تمام مسلمان بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کا ضرور خیال رکھیں اور ہر مشکل میں ان کا ساتھ دیں۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔